हालेलुया। यीशु नाम में बाप जी हम अपने गुनाह और गलतियों का इकरार करते हैं बाप जी। यीशु नाम में प्यारे खुदा बाप, और अपने आप को तेरे जिंदा कलाम के लिए तैयार करते कि जब तेरा कलाम हमारे अंदर पड़े तो बाप जी वो 100 गुना फल लेकर आए। बंधन बंधन टूटे यीशु नाम में, यीशु नाम में, आमीन। हमारी आज की स्टडी का टॉपिक है रोजा, फास्टिंग। व्हाट इज द रीजन बिहाइंड आवर फास्ट? हम फास्ट क्यों कर रहे हैं? क्या हम वेट लॉस के लिए फास्ट कर रहे हैं, या हम अपने चौगिर्द लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं कि हम रास्तबाज हैं, जिस तरह के फकी और फरीसी दिखावे के लिए करते थे हर चीज? हमारे रोजे का मकसद क्या है? या सिर्फ 40 दिन हम रोजा रखेंगे, 40 दिन हम अपनी उन सारी बुरी आदतों से परहेज करेंगे और 40 दिन के बाद हम वही चीजों में वापस चले जाएंगे, उन्हीं आदतों को वापस से दोहराएंगे? हमारे रोजे का मकसद क्या है? इसलिए हमने कल पार्ट 1 में स्टडी किया, अपनी प्रीवियस स्टडी फास्टिंग पार्ट 1 में मूसा के बारे में कवर किया कि मोसेस जब खुदा से कमांडमेंट्स लेने गया वो 40 दिन और 40 रातें भूखा और प्यासा रहा, but he was in the presence of God. He did not eat nor drink. Bearing in mind, हम याद रखें दिमाग में कि वो अराउंड एट द एज ऑफ 80 था। उसकी उम्र अराउंड एट द एज ऑफ 80 थी जब वो कमांडमेंट्स लेने गया, उस पहाड़ पे चढ़ा और जब उतरा तो उसके हाथ में वो लोहे थी। और जब वो उसने देखा कि नीचे लोग गुनाह में पड़ गए हैं, उन्होंने अपने लिए भगवान, अपने लिए खुदा बना लिया है सोने का, तो वो लोहे उसने नीचे फेंक दी, वो डिस्ट्रॉय हो गई। उसे वापस जाना पड़ा और उस वापस जाते वक्त उस वक्त फिर से वो 40 दिन और 40 रातें रोजे में था इन द प्रेजेंस ऑफ गॉड, एंड ही केम डाउन विद द टैबलेट्स, विद द 10 कमांडमेंट्स। आमेन। फिर हमने इलाइजा के बारे में स्टडी की, दैट ही फास्टेड फॉर 40 days and 40 nights, और उस फास्ट स्टार्ट होने से पहले उसने सिर्फ एक मील ली थी। दैट इज ऑल्सो खुदा के फरिश्ते ने आके उसको उठाया था कि वो कुछ खा ले, क्योंकि उसकी जर्नी बहुत बड़ी थी। अब ये वही जर्नी थी जो स्टोरी हमने एक और जिसके बारे में अखीब के बारे में पढ़ा। अखीब और एजबेल, उन लोगों ने सारे जो प्रॉफिट्स थे वहां पर उनको मारा, और एलाइजा अपनी जान बचा के भाग रहा था। जहां से वो भाग रहा था, उसने जो जर्नी पे जाना था, दैट स्टोरी इज कनेक्टेड विद दिस स्टोरी ओनली। अखीब जिसने सारे प्रॉफिट्स को मार दिया, और खुदा ने उसकी सजा भी बताई कि किस तरह वो मरेगा, कि कुत्ते उसको खाएंगे, उसकी बीवी को कुत्ते खाएंगे, और अगर वो मैदान में मर जाएंगे तो परिंदे उनको चट कर जाएंगे। जब उसको पता चला तो उसने खाकसार हुआ, रोजे में गया और माफी मांगी, और खुदा ने उसको माफ किया। सिर्फ अखीब का जिक्र है कि अखीब ने माफी मांगी, अखीब खाकसार हुआ तो खुदा ने उसको माफ किया। यहां उसकी बीवी का जिक्र नहीं है। प्रेज द लॉर्ड। द वर्ड ऑफ गॉड टीचेस अस हाउ फास्टिंग स्ट्रेंथन अस। आज हमारे फास्ट काय के लिए है? हमारे गुनाहों की माफी के लिए, जैसे कि अखीब ने माफी मांगी, या हम खुदा की हजूरी में उससे कोई सवाल उससे कोई सवाल लेके अपना उसकी हजूरी में जा रहे हैं? Why are we fasting today? What is the reason behind a fasting? Is it to go back in our life? बाद में 40 दिन हम फास्ट करेंगे और फिर से अपने उन दुनियावी कामों में पड़ जाएंगे, या हम परहेज करना शुरू करेंगे, या हम पहले से बेहतर हो जाएंगे? हम आज सीखेंगे कलाम से दाऊद बादशाह के बारे में, जब उनको रोजा रखना पड़ा। किंग डेविड जो खुदा के दिल के बहुत करीब था। हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जो खुदा के करीब थे, फिर भी उन्होंने रोजे रखे, उन्होंने अपनी सिचुएशंस में रोजे रखे। ऑब्वियसली इट मेंट समथिंग। अगर कोई अपनी जान को दुख दे रहा है, रोजे में जा रहा है, दैट मीन्स इट मीन्स समथिंग इन द प्रेजेंस ऑफ गॉड। आमेन। रेफरेंस 2 सैमुअल चैप्टर 1 वर्स 11। तब दाऊद ने अपने कपड़ों को पकड़कर उनको फाड़ डाला, और उसके साथ के सब आदमियों ने भी ऐसा ही किया।
और वो साउल और उसके बेटे यूनतन और खुदा के लोगों और इसराइल के घरानों के लिए नोहा करने और रोने लगे. दे मोन्ड एंड दे वेप्ट. और शाम तक रोजा रखा. दे फास्टेड टिल इवनिंग. इसलिए लिखा है, इसलिए कि वो तलवार से मारे गए थे. द रीजन वॉज, उनकी मौत तो हुई थी मगर वो तलवार से मारे गए थे. हम इस इंसिडेंट में देखते हैं कि जब एक यहां पे दाऊद बादशाह को मौत का पता चलता है तो यहां पे वो रोजा रखते हैं उन सब के लिए जो उस जगह कत्ल हुए, जो तलवार से मारे गए. जबकि दाऊद बादशाह जानते थे कि साउल बादशाह की मौत का मतलब है कि अब जो किंगशिप है वो दाऊद बादशाह को मिलेगी. ही न्यू इट. बट वी सी द सोरो that he mourned and wept and he fasted till evening. हम एक और फास्ट देखते हैं कि किन सिचुएशंस में फास्ट होता है. एक ये सिचुएशन है जहां पे फास्ट हुआ. आमीन. हम एक और रेफरेंस से पढ़ेंगे जहां पे दाऊद बादशाह ने रोजा रखा. 2 Samuel chapter 12 verse 14. तो भी चूंकि तूने इस काम से खुदावंद के दुश्मनों को कुफर बकने का बड़ा मौका दिया है, इसलिए वो लड़का भी जो तुझ से पैदा होगा मर जाएगा. आमीन. यहां पे नातिन नबी आए हैं, प्रॉफिट नेथन आए हैं दाऊद बादशाह के पास उस खता जो उन्होंने की, दाऊद बादशाह ने की, उसकी सजा लेकर, क्योंकि उन्होंने मौका दिया लोगों को. आमीन. हम आगे वर्स 16 में पढ़ते हैं. इसलिए दाऊद ने उस लड़के की खातिर खुदा से मिन्नत की और दाऊद ने रोजा रखा और अंदर जाकर सारी रात जमीन पे पड़ा रहा. आमीन. यहां पर नातन नबी ने अब उनको सजा बता दी कि ये होगा. उसके बावजूद उन्होंने खुदा की हजूरी में मिन्नत की और रोजा रखा और पूरी रात वो उधर जमीन पे पड़े रहे. आमीन. वर्स 18 से हमें पता चलता है कि 7वें दिन वो लड़का मर गया. दैट मीन्स वो 7 days वो वहां पर जमीन पे लेटे हुए थे और रोजे में थे. वर्स 20 से पढ़ेंगे. तब दाऊद जमीन पर से उठा और गुस्ल करके उसने तेल लगाया और पोशाक बदली और खुदा के घर में जाकर सजदा किया. उसने क्या किया? खुदा के घर में जाकर सजदा किया. कंप्लेन नहीं की, सजदा किया. फिर वो अपने घर आया और उसके हुक्म देने पर उन्होंने उसके आगे रोटी रखी और उसने खाई. आमीन. सो वी सी अनदर इंस्टेंस जहां पर रोजा रखा गया. यहां पर दाऊद बादशाह से एक गुनाह हुआ, उस पर उनको खुदा ने सजा दी कि वो बच्चा जो पैदा होगा मर जाएगा. 7 दिन इस सजा के सुनने के बावजूद वो 7 दिन जमीन पे पड़े रहे और रोजे में रहे. और जब उन्हें 7वें दिन पता चला कि वो बच्चा मर गया है तो उन्होंने उठकर नहा धोकर तेल लगाकर कपड़े बदलकर खुदा की हजूरी में उनको सजदा किया. आमीन. और उनके रोजे रखने का मकसद आगे हम वर्स 22 में पढ़ते हैं. उसने कहा, जब तक वो लड़का जिंदा था मैंने रोजा रखा और मैं रोता रहा क्योंकि मैंने सोचा क्या जाने खुदा को मुझ पर रहम आ जाए कि वो लड़का जीता रहे. ही ट्राइड हिज बेस्ट. पर अब तो वो मर गया, बस मैं किसके लिए रोजा रखूं? क्या मैं उसे लौटा ला सकता हूं? आमीन. अब हम 2 सिचुएशंस देखते हैं. जब हमने चैप्टर 1 में 2 Samuel चैप्टर 1 में हमने पढ़ा कि किस तरह उन्होंने रोजा रखा मौत की खबर सुनने के बाद. यहां उन्होंने रोजा रखा जब उन्हें पता चल गया कि उनके लिए एक सजा मुकर्रर की गई है, तो उन्होंने रोजा रखा कि शायद खुदा को मुझ पे तरस आ जाए. आमीन. सो
we learn from the word of God the importance of fasts, کہ ہم روزہ کب رکھیں. ریزن کیا ہے؟ یہ بادشاہ ہوتے تھے. جب بادشاہ روزہ رکھتے ہیں اپنی مشکلوں کو لے کر، ہم 10 دفعہ سوچتے ہیں، ہمیں معلوم بھی نہیں کہ ہمیں روزوں میں جانا ہے، کہ ہو سکتا ہے کہ خدا کو ہم پر رحم آ جائے. جیسے کہ اخیب جس نے اتنا گناہ کیا، جس کے بارے میں اتنا لکھا، اس کے باوجود اس نے روزہ رکھا اور خداوند کو اس پہ رحم آ گیا، خدا نے اس کو معاف کر دیا. مگر یہاں پر داؤد نبی نے، داؤد بادشاہ نے، چونکہ اس نے وہ کام کیے کہ خداوند کے دشمنوں کو کفر بکنے کا بڑا موقع دیا، کیونکہ وہ خدا کا بندہ تھا جو دل کے قریب تھا، خدا کو جانتا تھا. بٹ پھر بھی اس نے روزہ رکھا کہ ہو سکتا ہے خدا کو مجھ پہ ترس آ جائے. آمین. ریفرنس بک آف ایسٹر چیپٹر 4 ورس 15. تب ایسٹر نے ان کو مردگی کے پاس یہ جواب لے جانے کا حکم دیا کہ جا اور سوسن میں جتنے یہودی موجود ہیں ان کو اکٹھا کر اور تم میرے لیے روزہ رکھو، اور 3 روز تک دن اور رات نہ کچھ کھاؤ نہ پیو. مطلب کہ 3 دن کا ایک روزہ. میں بھی اور میری سہیلیاں اسی طرح سے روزہ رکھیں گی، اور ایسے ہی میں بادشاہ کے حضور جاؤں گی. مطلب میں فاسٹ میں ہی بادشاہ کے حضور جاؤں گی، میں روزے میں ہی بادشاہ کے حضور جاؤں گی، جو آئین کے خلاف ہے، اور اگر میں ہلاک ہوئی تو ہلاک ہوئی. آمین. جس کام کو ایسٹر کرنے جا رہی تھی اس کو روزے اور دعا کی ضرورت تھی، جس کے لیے اس نے اس جگہ کے سوسن میں جتنے یہودی تھے سب کو اکٹھا کرنے کے لیے کہا تھا کہ 3 دن اور 3 راتیں کوئی کچھ نہ کھائے گا نہ پیے گا، اور سب روزے میں جائیں گے، تاکہ ایسٹر جس کام کے لیے بادشاہ کی حضوری میں جا رہی تھی وہ آئین کے خلاف تھا، جس کے لیے ایسٹر کو کس کی ضرورت تھی؟ روزے کی ضرورت تھی، کہ وہ جو کچھ کر رہی ہے خدا کی پریزنس میں رہ کر رہی ہے. آمین. ریفرنس بک آف ڈینیل چیپٹر 9 ورس 3. اور میں نے خداوند خدا کی خاطر رخ کیا، اور میں منت اور مناجات کر کے اور روزہ رکھ کر اور ٹاٹ اوڑھ کر اور راکھ پر بیٹھ کر اس کا طالب ہوا. یہ دانییل نے کیا. کیوں؟ ہم ایک ورس اگر اوپر پڑھیں تو دانییل نے، یعنی اس کی سلطنت کے پہلے سال میں دانییل نے کتابوں میں ان برسوں کا حساب سمجھا جن کی بابت خدا کا کلام یرمیہ نبی پر نازل ہوا کہ یروشلم کی بربادی پر 70 برس پورے گزریں گے. آمین. جب اس نے حساب کیا اور پرانی پروفیسیز دیکھی تو اس نے کیا کیا؟ اس نے روزہ رکھ کر، ٹاٹ اوڑھ کر، راکھ پر بیٹھ کر خدا کا طالب ہوا. اور میں نے خداوند اپنے خدا سے دعا کی اور اقرار کیا اور کہا، اے خداوند عظیم اور محیب خداوند، تو اپنے فرما بردار محبت رکھنے والوں کے لیے اپنا عہد اور رحم کو قائم رکھتا ہے. آمین. یہاں پر وہ خداوند کی حضوری میں جھک گیا اپنی قوم کی معافی کے لیے، اپنے لوگوں کی معافی کے لیے. ہم نے گناہ کیا، ہم برگشتہ ہوئے، ہم نے شرارت کی، ہم نے بغاوت کی، بلکہ ہم نے تیرے حکام اور آئین کو ترک کیا ہے. آمین. اس نے اپنی قوم کے لیے روزہ رکھا کیونکہ یہ سب انہوں نے کیا تھا. Praise the Lord. So we see the reason of fast. Fasting is something very مطلب ہم جب خدا کی اٹینشن لیتے ہیں اور پھر دعا اور روزے میں چلے جاتے ہیں. ہم نے دیکھا 3 دن راتیں، مطلب لوگ دعا اور روزوں میں کھڑے ہو جائیں. دعا اور روزہ ساتھ ہوتا ہے. روزہ فاقہ نہیں ہوتا جس میں دعا کرنے کا ٹائم نہیں. وہ روزہ نہیں جس میں ہم نے دعا نہیں کی. روزہ اور دعا ساتھ ہے. The prayers empower a fast and a fast empowers a prayer. It is together. Amen. ریفرنس بک آف ڈینیل میں ہم پڑھیں گے اس پرہیزگاری کو جو ڈینیل کرتا ہے.
اکثر ہم سنتے ہیں کہ ڈینیل کے 21 دن کے روزے جس میں اس نے پرہیزگاری کی، بٹ ریڈنگ دس آئی وڈ سے کہ ڈینیل نے پرہیزگاری کی. اٹ ڈزنٹ لک لائک اے فاسٹ، اٹ لک لائک مور آف پرہیزگاری کی. دانیل چیپٹر 10 ورس 2، میں دانیل ان دنوں میں 3 ہفتوں تک ماتم کرتا رہا، نہ میں نے لذیذ کھانا کھایا، نہ گوشت، اور نہ میں نے میرے منہ میں دخل پایا، مطلب وائن اس کے منہ میں نہیں گئی، اور نہ میں نے تیل ملا، جب تک کہ پورے 3 ہفتے گزر نہ گئے. جب تک کہ 3 ہفتے مطلب 21 دن اس نے ماتم کیا، اس 21 دن اس نے پرہیزگاری کی. وہ خدا کی حضوری میں گیا تھا کسی جواب کو لینے، اب وہ اس جواب کا انتظار کر رہا تھا. ہم ورس 11 میں پڑھیں گے، اور اس نے مجھ سے کہا، اب یہاں پہ اس کو وزیٹیشن ہوتی ہے اینجل کی. اس نے مجھ سے کہا، اے دانیل عزیز مرد، جو باتیں میں تجھ سے کہتا ہوں سمجھ لے اور سیدھا کھڑا ہو جا، کیونکہ اب میں تیرے پاس بھیجا گیا ہوں. اور جب اس نے مجھ سے یہ باتیں کہی تو میں کانپتا ہوا کھڑا ہو گیا. آمین. ورس 12، تب اس نے مجھ سے کہا، اے دانیل خوف نہ کر، کیونکہ جس روز سے تو نے دل لگایا کہ سمجھے. اب دانیل نے کیا کیا؟ دل لگایا. کتنے دن؟ 3 ہفتوں تک، 21 دن تک دانیل نے دل لگایا کہ سمجھے، سمجھنے کے لیے، اور اپنے خدا کی حضور عاجزی کرے، عاجزی ہمبلنس کرے. تیری باتیں سنی گئی. اس عاجزی کی وجہ سے جو اس نے خدا کی حضوری میں 3 ہفتے وہ ماتم کیا، وہ پرہیزگاری کی، وہ اس کی باتیں جو اس نے خدا کی حضوری میں رکھی وہ سنی گئی، اور تیری باتوں کے سبب سے میں آیا ہوں. اب وہ 3 ہفتے بعد کیوں آیا؟ اس نے 3 ہفتے تک انتظار کیا، 3 ہفتے اس نے ماتم کیا، 3 ہفتے تک وہ اسٹیٹ میں رہا. پر فارس کی مملکت کے موکل نے، دا پرنس آف دا کنگڈم آف پرشیا، 21 دن تک میرا مقابلہ کیا. خدا کے فرشتے کا مقابلہ 21 دن تک ہوا ابلیس کے موکل سے، کیونکہ وہ جواب لے کر آ رہا تھا دانیل کا. پھر میکائیل جو مقرب فرشتوں میں سے ہے میری مدد کو پہنچا، اس کی مدد آئی، اس فرشتے کی مدد آئی، میکائیل آیا، اور میں شایاں فارس کے پاس رکا رہا. دیٹ واز دا ریزن ان کا جواب ڈیلے ہوا 21 دن. وہ ماتم جس میں وہ تھے وہ 21 دن پرولونگ اس لیے ہوا کیونکہ جواب روکا گیا موکل کی طرف سے، ابلیس کے موکل کی طرف سے. ہم یہاں پہ اسٹیٹ آف پرہیزگاری کو دیکھتے ہیں کہ جب ہم پرہیزگاری میں جاتے ہیں، یہاں پہ دانیل نے 21 دن کی پرہیزگاری کی. پریز دی لارڈ.